سب تیرے دیوانے، سب تیرے دیوانے، یہ سب تیرے شہدائی یا محمد نور مجسم، ماں اجمل کا تیری صورت، ماں اجمل کا تیری صورت، ماں احسن کا تیری سیرت، صلی اللہ ماں احسن کا تیری سیرت، ماں اکمل کا تیری عظمت، ماں اکمل کا تیری عظمت، تیری ذات میں گم ہے خدائی یا محمد نور مجسم، یا حبیبی یا مولائی تصویر کمال محبت، تنویر جمال خدائی، میری بات بن گئی ہے، میری بات بن گئی ہے، تیری بات کرتے کرتے صلی اللہ، تیری بات کرتے کرتے تیرے شہر میں میں آؤں، تیرے شہر میں میں آؤں، تیری نعت پڑھتے پڑھتے صلی اللہ، تیری نعت پڑھتے پڑھتے، کس چیز کی طلب ہے نہ ہے آرزو بھی کوئی، نہ ہے آرزو بھی کوئی، کس چیز کی طلب ہے نہ ہے آرزو بھی کوئی، نہ ہے آرزو بھی کوئی، تو نے اتنا بھر دیا ہے، تو نے اتنا بھر دیا ہے، کشی کول بھرتے بھرتے صلی اللہ، کشی کول بھرتے بھرتے میری بات بن گئی ہے، تیری بات کرتے کرتے، تیری بات کرتے کرتے، ہے جو زندگانی باقی یہ ارادہ کر لیا ہے، یہ ارادہ کر لیا ہے جو زندگانی باقی یہ ارادہ کر لیا ہے، یہ ارادہ کر لیا ہے، تیرے دشمنوں سے آقا، تیرے دشمنوں سے آقا، تیرے دشمنوں سے آقا، میں مروں گا لڑتے لڑتے صلی اللہ، میں مروں گا لڑتے لڑتے، کیسے بتاؤں آقا تمہیں کتنا چاہتا ہوں، تمہیں کتنا چاہتا ہوں، میری جان کر دو قربان، میری جان کر دو قربان، تیرا نام لیتے لیتے صلی اللہ، تیرا نام لیتے لیتے تیرے شہر میں میں آؤں، تیری نعت پڑھتے پڑھتے صلی اللہ، تیری نعت پڑھتے پڑھتے میری بات بن گئی ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ناظرین اکرام، یہ تھے جناب محمد عبد المبشر صاحب، جو شاہ نواز صاحب کی دو فرمائشیں آپ نے پوری کی، اور جس میں ایک فرمائش میں آپ نے پہلی جو فرمائش پیش کی تھی آپ نے، یا محمد نور مجسم یا حبیبی یا مولائی، اس کلام پر ابھی حالیہ دنوں میں ایک مقابلہ ہوا حیدرآباد میں، جس میں آپ نے دوسرے نمبر پر
चांदी का मेडल और बहुत सारे मोमेंटोस वगैरह हासिल किए बहुत ही बेहतरीन अंदाज में। हैदराबाद और सिकंदराबाद के अलावा अजला के सना खान रसूल यहाँ पर मुकाबले के लिए आए थे, जिसमें आपने दूसरा मुकाम हासिल करते हुए इस कलाम को वहाँ पर सुनाने की हसादत हासिल की। तो बहुत ही बेहतरीन अंदाज में आप पढ़ा करते हैं। तो अल्लाह ताला उनके इस सुखनवरी को और ऊंचा मुकाम अता फरमाए। हम चाहेंगे कि इसी तरीके से वो अच्छे से अच्छे कलाम लोगों तक पहुंचा सके। आइए नाज़रीन इकराम, हमारे पास और एक सना खान रसूल जनाब शेख अहमद साहब भी मौजूद हैं, हबीब अब्दुल्ला साहब है, हबीब मोहम्मद साहब हैं, बहुत सारे सना खान रसूल निशा इस्लामिक स्टूडियो पर मौजूद हैं। तो आपकी अपनी पसंदीदा नातें उन तक हम पहुँचाते रहेंगे, वो लोग आप तक आपकी पसंदीदा नातें सुनाएंगे। एक मैं ही नहीं उन पर कुर्बान ज़माना है सुनाने के लिए आए हैं हमारे पास जनाब शेख अहमद साहब। चलते हैं उनकी जानिब और उनसे सुनते हैं एक मैं ही नहीं उन पर कुर्बान ज़माना है। एक मैं ही नहीं उन पर, एक मैं ही नहीं उन पर कुर्बान ज़माना है। एक मैं ही नहीं उन पर कुर्बान ज़माना है। जो रब दो आलम का, जो रब दो आलम का महबूब यगाना है, महबूब यगाना है। कल पुल से हमें जिसने खुद पार लगाना है, कल पुल से हमें जिसने खुद पार लगाना है। ज़हरा का वो बाबा है, ज़हरा का वो बाबा है। हसनैन का नाना है, हसनैन का नाना है। ये कह के धरे हक से ली मौत ने कुछ मोहल, ये कह के धरे हक से ली मौत ने कुछ मोहल। मिलाद की आमद है, मिलाद की आमद है। महफिल को सजाना है, महफिल को सजाना है। पुरनूर सिराही है, गुंबद पे निगाहें हैं। पुरनूर सिराहें हैं, गुंबद पे निगाहें हैं। जलवा भी अनोखा है, जलवा भी अनोखा है। मंज़र भी सुहाना है, मंज़र भी सुहाना है। महरूम करम इसको रखिए न सरे महशर, महरूम करम इसको रखिए न सरे महशर। जैसा है नसीरा
ایسا ہے نصیرہ پھر ساحل تو برا نہ ہے